पाकिस्तान की सिफारती महाज पर एक और पेशरफ। कुवैत के अमीर और अमीर कतर ने वजीर आजम की दौरे पाकिस्तान की दावत कबूल कर ली। दोनों मुल्कों के सफीरों की वजीर आजम शहबाज शरीफ से अलग अलग मुलाकात। कुवैती सफीर ने वजीर आजम को अमीर कुवैत का खत पेश किया और दौरे की दावत कबूल करने का पैगाम दिया। कतर के सफीर ने भी वजीर आजम को अमीर कतर का खत पेश किया और दौरे पाकिस्तान की दावत कबूल करने का पैगाम दिया। अमीर कुवैत और अमीर कतर का दौरा सरमायाकारी और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने में कारगर साबित होगा। वजीर आजम का ट्वीट लिखा, पाकिस्तान वन चाइना पॉलिसी पर अमल पैरा है। ताइवान को चीन का नाकाबिले तनसीख हिस्सा तस्वुर करते हैं। कौमी इत्तेहाद के लिए चीनी हुकूमत की कोशिशों की हिमायत करते हैं। चीनी इंजीनियर्स पर हमला टीटीपी ने किया। अफगान सरजमीन इस्तेमाल हुई, शवाहिद मौजूद हैं। पूरा वाकया अफगानिस्तान से ऑपरेट हुआ। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, अफगान अबूरी हुकूमत को एक्शन का कहा, लेकिन अभी तक मस्बत नताइज नहीं आए। अगर टीटीपी का अफगानिस्तान में हेडक्वार्टर कायम रहेगा तो चीज़ें बहुत मुश्किल हो जाएंगी। ये न समझा जाए हम अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं तो एक के बाद एक दहशतगर्दी का वाकया हो। चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी पर कोई समझौता नहीं होगा। अफगान हुकूमत से टीटीपी अमीर नूर वली को पाकिस्तान के हवाले करने का मुतालबा। नेशनल कोऑर्डिनेटर नेक्टा राय ताहिर ने बताया, हमले में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी अफगानिस्तान से पहले मालाकान फिर बेशाम पहुंची। 2 मोबाइल फोन से तहकीकात में मदद मिली। खुदकुश हमलावर को कुनड़ में ट्रेनिंग दी गई। हमलावर को 4 माह कबल पाकिस्तान भेजा गया। 11 मुल्जिमान गिरफ्तार हो चुके हैं। अदालत से दरख्वास्त करेंगे सख्त से सख्त सजा दी जाए। पाक फौज के मजीद 2 जवानों ने मादरे वतन पर जान कुर्बान कर दी। पेशावर के इलाके हसन खेल में दहशतगर्दों से फायरिंग के तबादले में कैप्टन हुसैन जहांगीर और हवलदार शफीकुल्ला ने जामे शहादत नोश किया। जवाबी कार्रवाई में 5 दुश्मन मारे गए। पेशावर गैरिजन में नमाज जनाजा अदा। कोर कमांडर पेशावर समेत आला सिविल और अस्करी हुकाम ने शिरकत की। शोहदा को आबाई इलाकों में मुकम्मल फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। वजीर आजम का शहीद कैप्टन हुसैन जहांगीर और हवलदार शफीकुल्ला को खराज अकीदत। शहबाज शरीफ ने कहा, दहशतगर्दी के अफरीद को मुकम्मल खत्म करके ही दम लेंगे। पूरी कौम को अपनी बहादुर अफवाज पर फख्र है। वजीर आला मरियम नवाज, मुराद अली शाह, अली अमीन गंडापुर और सरफराज बुख्ती का भी शोहदा को खराज अकीदत। अहले खाना से ताज़ियत। आर्मी चीफ का ईरानी अफवाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से टेलीफोन पर राबता। जनरल आसिम मुनीर का हेलीकॉप्टर हादसे में ईरानी सदर और उनके रुफका के इंतकाल पर इजहार अफसोस। सोगवार खानदानों के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। आर्मी चीफ ने कहा, मरहूम इब्राहिम रईसी और वजीर खारजा पाकिस्तान के सच्चे दोस्त थे। दोनों रहनुमाओं समेत दीगर के इंतकाल से नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा। पाकिस्तान और ईरान की अफवाज हर मौके पर एक साथ खड़ी हैं। ईरानी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ का आर्मी चीफ से इजहार तशक्कुर। दोनों अफवाज के दरमियान ताउन जारी रखने के आज़म का आदा। फने अदाकारी और सदाकारी का एक अहद तमाम। मारूफ अदाकार सदाकार तलत हुसैन तवील अलालत के बाद कराची में इंतकाल कर गए। वो डेमनेशिया में मुब्तला थे और इन्हें सीने में इन्फेक्शन भी था। नमाज जनाजा में साबिक सदर आरिफ अलवी समेत अहम शख्सियात के अलावा शोबिज इंडस्ट्री की नामवर शख्सियात और परस्तारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तलत हुसैन को फेज 8 कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। लंदन से अदाकारी की तालीम हासिल करने वाले तलत हुसैन ने अदाकारी का आगाज 60 की दिहाई में किया। तलत हुसैन ने रेडियो, फिल्म, टीवी पर अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। फन अदाकारी में तलत हुसैन अपनी मिसाल आप थे। शानदार खिदमात के एतराफ में तलत हुसैन को सितारा इम्तियाज, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस समेत मुतादिद मुल्की और गैर मुल्की एजाजात से नवाजा गया। तलत हुसैन के इंतकाल पर शोबिज इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद और मद्दाह सोगवार। मारूफ अदाकार और हिदायतकार उस्मान पीरजादा कहते हैं, तलत हुसैन की जगह कोई और नहीं ले सकता। फिल्म स्टार जावेद शेख ने कहा, तलत हुसैन बहुत नफीस आदमी थे, उनसे बहुत कुछ सीखा। बहरोज सब्जवारी ने कहा, तलत हुसैन की पहचान उनकी आवाज़ थी। वो अदाकार के साथ थिएटर डायरेक्टर भी थे। बुशरा अंसारी ने कहा, तलत हुसैन बाकमाल अदाकार और बड़ी शख्सियत थे। अदाकार सुहेल अहमद बोले, तलत हुसैन का इंतकाल नाकाबिले तलाफी नुकसान है। उन्होंने उसूलों पर कभी समझौता नहीं किया। अदाकार राजू जमील ने कहा, मेरी खुशकिस्मती है, तलत हुसैन के साथ बहुत काम किया।
ARY فیملی کی جانب سے اداکار طلعت حسین کے لواحقین سے تعزیت کا اظہار۔ طلعت حسین شعبہ اداکاری میں اکیڈمی کا درجہ رکھتے تھے۔ بالی ووڈ فلم سوتن کی بیٹی میں ان کی شاندار پرفارمنس کو مداحوں نے خوب سراہا۔ طلعت حسین کے مشہور ڈراموں میں پرچھائیاں، فنون لطیفے، ہوائیں، طارق بن زیاد، بندش، دیس پردیس، عید کا جوڑا، ایک نئے موڑ پہ، درد کا شجر اور کشکول شامل ہیں۔ فلموں میں چراغ جلتا رہا، گمنام، انسان اور آدمی، جناح، محبت مر نہیں سکتی شامل ہیں۔ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی اور وزیر اعظم شہباز شریف کا اداکار طلعت حسین کے انتقال پر اظہار افسوس۔ یوسف رضا گیلانی نے کہا، طلعت حسین کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ شہباز شریف نے کہا، لیجنڈ اداکار طلعت حسین کے ڈائیلاگ ڈیلیوری کا زمانہ معترف تھا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو، وزیر داخلہ محسن نقوی، گورنر سندھ کامران ٹسوری اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا طلعت حسین کے انتقال پر اظہار افسوس۔ لاہور پولیس نے شاہ محمود قریشی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں گرفتاری ڈال دی۔ خصوصی ٹیم شاہ محمود کو گرفتار کرنے اڈیالہ جیل پہنچی۔ تفتیشی ٹیم نے عدالت سے شاہ محمود کو لاہور منتقل کرنے کی اجازت مانگی۔ عدالت نے سیکیورٹی خدشات کے باعث شاہ محمود کی لاہور منتقلی سے منع کر دیا۔ تفتیشی ٹیم کی استدعا پر جج نے شاہ محمود کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ پولیس نے جیل میں ہی بیان ریکارڈ کیا۔ شاہ محمود ویڈیو لنک کے ذریعے انسداد دہشت گردی عدالت پیش ہوں گے۔ ہم حکومت کا پورا ساتھ دے رہے ہیں، ان کے اچھے کاموں کی تعریف کر رہے ہیں، پیپلز فرینڈلی کام ہوں گے، ہم اس کی فل سپورٹ کریں۔ ہماری گفتگو شنید چل رہی ہے، کمیٹی کانسٹیٹیوٹ ہو چکی ہے۔ حکومت میں شمولیت کے لیے بات چیت جاری ہے، کبھی نہیں کہا حکومت کے ساتھ نہیں ہے، اچھے کاموں میں انہیں سپورٹ کریں گے، کوئی بھی بل یا قانون ہمارے بغیر پاس نہیں ہوگا، بجٹ کسان اور یوتھ دوست ہونا چاہیے۔ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں، پی ٹی آئی والے کس سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہم تو حاضر ہیں۔ پیپلز پارٹی کے وفد کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات۔ پیپلز پارٹی کے وفد میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، شہری رحمان اور دیگر شریک تھے۔ ملکی سیاسی صورتحال اور بجٹ پر مشاورت کی گئی۔ یہ کے ساتھ بھی ہماری بات چیت ہو رہی ہے۔ میں نیکسٹ ویک کراچی بھی جا رہا ہوں، ان کو ملنا، پیر صاحب کو اور باقی لیڈرشپ کو ملوں گا۔ ان کو ریکویسٹ کریں گے کہ ہم ساتھ ہوں۔ مولانا صاحب کے ساتھ ہماری کافی پیش رفت ہوئی ہے اور ہمارے انڈرسٹینڈنگ جو ہے نا آگے بڑھ رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ معاملات کافی حد تک طے ہو چکے۔ پیر پگاڑا سے ملنے کراچی جا رہا ہوں، احتجاجی تحریک میں شمولیت کی درخواست کروں گا۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کہتے ہیں، بجٹ میں عوام پر بوجھ ڈالا گیا تو سڑکوں پر آنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی وزارت داخلہ میں وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر توانائی سے ملاقات۔ خیبر پختونخوا کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال۔ لوڈ شیڈنگ اور بجلی کے معاملات مل بیٹھ کر حل کرنے پر اتفاق۔ ملاقات کل پھر ہوگی۔ علی امین گنڈاپور کی اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات۔ SIFC اجلاس سے متعلق آگاہ کیا۔ بڑے سادے آدمی۔ عمران خان کو اتنا نہیں، معصوم تو نہیں ہے نا اتنا کہ اس کو لوگوں نے کہا تو ذوالفقار علی بھٹو بن جا۔ قسم سے معصوم ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اچھا، عمران خان معصوم ہے اور نواز شریف سادے ہیں؟ نہیں، یہ حقیقت ہے۔ اچھا چلیں، یہ پھر شہباز شریف صاحب کے بھی بارے میں بتا دیجیے، وہ کیا ہیں؟ ایڈمنسٹریٹر ہے، بس پولیٹیشین میاں صاحب کی لیگسی ہے نا، انہوں نے کہا کہ شاہد خان عباسی کو پرائم منسٹر بنا دو۔ اب اپنے بھائی کے اوپر ہاتھ رکھ دیں۔ نہیں، اب ان کا ہاتھ ہے بھی کہ نہیں، آپ کے پاس وقت کم ہے۔ بانی پی ٹی آئی معصوم، نواز شریف سادہ آدمی اور شہباز شریف صرف ایڈمنسٹریٹر ہیں۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما روہیل اصغر کہتے ہیں، حکومت کے پاس وقت کم ہے، فیتے کاٹنے سے بھوک ختم نہیں ہوتی، ایئر ایمبولینس میرے اور آپ جیسے امیر لوگوں کے لیے آئے گی۔ 1 سال سے مجھ پر سمجھوتا کرنے کے لیے بہت دباؤ ہے، کسی کو اجازت نہیں دوں گا کہ مجھ کو سیاسی مقاصد کے لیے پیادے کے طور پر استعمال کرے۔ چیئرمین بحریہ ٹاؤن ملک ریاض کا ٹویٹ، لکھا، ملک میں اسٹیٹ آف دی آرٹ پروجیکٹس متعارف کروانے پر مجھے اور میرے کاروبار کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ملک کی ترقی میں کردار ادا کرنے کی سزا بھگت رہا ہوں۔ ماضی میں بھی اس طرح کے دباؤ کا پوری ہمت اور طاقت کے ساتھ سامنا کیا، آج بھی یہی کہوں گا، مجھے استعمال کرنا ہے تو میری لاش سے گزرنا پڑے گا۔
बीमारी और परेशानी के बावजूद साबित कदम हूँ। मुझे दीवार से लगाया जा रहा है लेकिन दबाव के बावजूद हथियार नहीं डालूंगा। अल्लाह इस मुश्किल वक्त में इज्जत के साथ मेरी रहनुमाई करे। पाकिस्तानियों बस कुछ दिन रह गए हैं, इंतजार कर लो। मौजूदा हालात एक प्रेशर कुकर है जो आने वाले कुछ दिनों में फटने वाला है। इसका शिकार आम आदमी होगा। साबिक सदर आरिफ अलवी का मलिक रियाज के बयान पर रद्द-ए-अमल। सोशल मीडिया पर लिखा, नुकसान उनका नहीं जिन्होंने बैरूने मुल्क फरार के रास्ते बनाए, नुकसान उनका होगा जिन्होंने अपने मुल्क में जीने और मरने का फैसला किया। लेकिन हम इस मुल्क को बचाएंगे, लूट मार खत्म करेंगे। ये सब अल्लाह के फजलो करम और बानी पीटीआई की क़यादत में मुमकिन होगा। गवर्नर पंजाब से 5 बड़ी सहाफती तंजीमों की जॉइंट एक्शन कमेटी के ओहदेदारान की मुलाकात। PBA, APNS, CPNE, PFUJ और MN के नुमाइंदे शरीक। सहाफती नुमाइंदों ने गवर्नर पंजाब को हतक इज्जत बिल पर तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। कहा, हतक इज्जत बिल आज़ादी इजहार का गला दबाने की कोशिश है। गवर्नर सरदार सलीम हैदर का बिल पर तमाम स्टेक होल्डर्स से मजीद मुशावरत का ऐलान। कहा, तमाम स्टेक होल्डर्स को गवर्नर हाउस मदऊ करूंगा। बिल पर पहले भी मुशावरत होनी चाहिए थी। PP रहनुमा हसन मुर्तजा ने कहा, पीपल्स पार्टी मीडिया के साथ खड़ी है। PP इस हालत में मौजूदा बिल को सपोर्ट नहीं करती। मुल्क भर में आज भी सूरज आग उगलता रहा। पारा 52 डिग्री को छू गया। अंदरूनी सिंध, जनूबी पंजाब और बलूचिस्तान में कयामत खेज गर्मी। मोइंजोदाड़ो में पारा 52 डिग्री को छू गया। जैकबाबाद में पारा 51 डिग्री तक जा पहुंचा। दादू, शहदाद कोट, सिब्बी, रुझान और राजन, जैकबाबाद, रहीम यार खान में दर्जा हरारत 49 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। लाहौर में पारा 44 डिग्री तक चला गया। कराची में 36 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, लेकिन शिद्दत 43 डिग्री जैसी महसूस की गई। IMF का दूध गोश्त की कीमत तय करने का इख्तियार डिप्टी कमिश्नर से वापस लेने का मुतालबा। IMF का कहना है दूध और गोश्त की कीमतें डीरेगुलेट करके मार्केट पर छोड़ दी जाएं। हुकूमत ने दूध गोश्त का मार्केट के मुताबिक रेट तय करने पर मुशावरत शुरू कर दी। पाकिस्तान का चीन से दरामदात पर इन्हिसार में इजाफा। गुज़श्ता साल अप्रैल के मुकाबले में रवां साल अप्रैल में चीन से दरामदात 116% बढ़ गए। ज़राए का कहना है रवां माली साल के पहले 10 माह में चीन से दरामदात में 18% इजाफा हुआ। पाकिस्तान के साथ जो नाटक खेला गया, एक कामयाब हुकूमत नवाज शरीफ साहब को नाअहल करके गैर कानूनी तौर पे एक अनाड़ी के हाथ में आप गाड़ी की चाबी देंगे, वो गाड़ी मंजिल पे नहीं लेकर जा सकता, वो गाड़ी का एक्सीडेंट करेगा। 2018 में एक नाटक हुआ और चलती हुकूमत को हटा दिया गया। वफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं, अनाड़ी के हाथ में गाड़ी की चाबी देंगे तो वो गाड़ी मंजिल पर नहीं ले जा सकता। 4 साल मईशत का बेड़ा गर्क किया गया। CPEC मंसूबा बंद किया गया। मुल्क को साजिश के तहत नफसियाती तौर पर कमजोर किया गया। खेल तमाशा सियासी धरने और लॉन्ग मार्च करेंगे तो अगले 24 साल कोई मुकाम नहीं होगा। हमने नौजवानों को महाजराई और गालम गलोच का कल्चर नहीं दिया। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी सब एक हैं। किसान को धोखा दिया गया। गंदम दरामद करके अरबों डॉलर का नुकसान पहुंचाया गया। IPPs के जालिम मुआहिदे करके आवाम को नुकसान पहुंचाया गया। पैसे अदा करने के बावजूद भी लोगों को बिजली नहीं मिल रही। सूरत से बिजली पर भी टैक्स लगा रहे हैं। ऐसे जालिम लोग हम पर मुसल्लत हैं। फॉर्म 47 वालों के हाथ में पूरा मुल्क नहीं दे सकते। अमीर जमात इस्लामी ने इंतखाबी इस्लाहात का मुतालबा कर दिया। हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, सबको मिलकर सियासी मुदाहमत करना होगी। इलेक्शन कमीशन साथ खो चुका। जमहूरियत नहीं होगी तो मुल्क में यही तमाशा होगा। बानी PTI के खिलाफ जाना या गवाह बनना चंद लोगों की ख्वाहिश हो सकती है। मेरा बानी PTI के खिलाफ जाना कभी हकीकत नहीं हो सकती। PTI रहनुमा जुल्फी बुखारी कहते हैं, बानी PTI के खिलाफ अलकादिर केस में गवाही का मामला है तो ये एक झूठा केस है। केस में बानी PTI को सजा देने की कोशिश की जा रही है। बानी PTI इस वक्त इस मुल्क का वाहिद सच है।
جو بھی اس سچ کے خلاف گیا وہ رسوا ہی ہوا اور ان کا وجود تک مٹ گیا۔ الحمدللہ اس وقت میری فیملی بالکل محفوظ ہے، انہیں کوئی دباؤ ہے نہ ہی کوئی خطرہ۔ سینیٹر فیصل واوڈہ کہتے ہیں تاریخ کی تاریخی حقیقت یہ بتاتی ہے کہ تاریخ پر نہ پہلے کوئی آیا تھا، نہ اب یہ آئے گا، نہ وہ آئے گا۔ خیرپور میں کوٹ ڈی جی اور فیض گنج میں رواں ہفتے خسرہ سے 6 بچے جاں بحق، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا نوٹس، تفصیل مانگ لی، ڈی جی ہیلتھ سے خسرہ کینسر کی روک تھام کے لیے اقدامات کی رپورٹ طلب۔ 1.5 ماہ پہلے انڈس ہائی وے سے اغوا 5 بینک ملازمین کنکوٹ میں گھر پہنچ گئے۔ اغوا کاروں نے مغویوں کی بازیابی کے لیے 80 لاکھ روپے تاوان مانگا تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے مغویوں کی رہائی، تاوان کی ادائیگی اور قبائلی اثر رسوخ کے بعد عمل میں آئی۔ کورنگی کراچی میں جعلی پیٹرول ڈیزل کا گودام پکڑا گیا، حساس ادارے کی اطلاع پر کسٹم حکام کی کارروائی، الفاٹیک ہائیڈرو کاربن محلول برآمد، محلول سے پیٹرول ڈیزل کی مقدار بڑھائی جا رہی تھی۔ گودام میں 4.5 لاکھ لیٹر جعلی پیٹرول ڈیزل تھا۔ گودام کے اندر 24 ٹینک بنے ہوئے تھے۔ کیمیکل کو پیٹرول اور ڈیزل میں مکس کر کے ملک کے مختلف پمپس پر بیچا جا رہا تھا۔ گودام کے مالک محمد خالد نے 4 سال سے لائسنس کی تجدید نہیں کرائی۔ کسٹم حکام نے گودام سیل کر دیا۔ عالمی طاقتوں کی مجرمانہ چشم پوشی، اسرائیل بے لگام، فلسطینیوں کا قتل عام جاری، 24 گھنٹے میں مزید 80 فلسطینی شہید کر دیے۔ اسرائیلی طیاروں نے رفح میں گھروں اور پناہ گزین کیمپس کو نشانہ بنایا۔ غزہ میں مجموعی شہادتیں 36,000 کے قریب پہنچ چکی ہیں، جس میں بڑی تعداد بچوں کی شامل ہے۔ رفح کا کویتی ہسپتال بھی صہیونی فوج کے محاصرے میں ہے۔ زخمیوں کو ہسپتال پہنچنے نہیں دیا جا رہا، جس سے شہادتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ غزہ میں امداد کی فراہمی ابھی تک بند ہے۔ اقوام متحدہ نے وادی میں شدید قحط کا ہائی الرٹ جاری کر دیا۔ فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے ہارورڈ یونیورسٹی کے طلبہ کا گریجویشن تقریب سے واک آؤٹ، فلسطین کے حق میں نعرے، اسٹیج پر آ کر پوسٹر بھی دکھائے۔ اسرائیل میں حکومت کے خلاف مظاہروں کا سلسلہ جاری، تل ابیب میں وزیر اعظم نتن یاہو کے خلاف ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکلے۔ غزہ میں جاری نسل کشی پر جاپان میں بھی احتجاج کیا گیا۔ قومی کرکٹ ٹیم انگلینڈ کے خلاف تیسرا T20 کھیلنے برمنگھم سے کارڈف پہنچ گئی۔ شاہین سیریز میں واپسی کے لیے کل بھرپور پریکٹس کریں گے۔ دوسرے میچ میں میزبان ٹیم نے 23 رن سے میدان مارا تھا۔ قومی ٹیم 184 رن کے تعاقب میں 160 پر ڈھیر ہو گئی تھی۔ 4 میچز کی سیریز میں انگلینڈ کو 1-0 کی برتری حاصل۔ تیسرا مقابلہ منگل کو کارڈف میں ہوگا۔ صرف باتوں سے نہیں، اچھا کھیل کر دکھانا ہوگا، آغاز سے ہی حریف پر دباؤ ڈالنا ہوگا۔ قومی آل راؤنڈر عماد وسیم کہتے ہیں جس مزاج سے کھیلنا چاہیے وہ پوری طرح نظر نہیں آ رہا۔ مڈل آرڈر میں کافی عرصے سے مسائل چل رہے ہیں، بدقسمتی سے میں اور افتخار پاکستان اور انگلینڈ ویمنز کے درمیان دوسرا ون ڈے بارش کی نظر، صرف 6.5 اوور کے بعد ہی میچ منسوخ کرنا پڑا۔ قومی ٹیم نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کر کے بغیر کسی نقصان کے 29 رن بنائے تھے۔ 3 میچز کی سیریز کا پہلا ون ڈے میچ میزبان ٹیم نے جیتا تھا۔ آخری ون ڈے بدھ کو کھیلا جائے گا۔ دفاعی چیمپئن بارسلونا نے ویمنز چیمپئنز لیگ کا ٹائٹل جیت لیا۔ فائنل میں لیون کو 2-0 سے شکست دی۔ بارسلونا نے تیسری اور لگاتار دوسری بار ٹرافی اپنے نام کی۔